औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, तफसीरुल कुरान कोर्स के साथ एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज के इस सबक में हमने सूरतुल बकरा पारा नंबर 2 का रकू नंबर 5 तिलावत करना है, समझना है, सीखना है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस रकू के अंदर हमारे लिए कौन से अहकामात नाज़िल फरमाए हैं। सबक शुरू करने से पहले आप तमाम नाज़रीन से हमेशा की तरह ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूला करें ताकि अल्लाह तबारक व तआला इसको हमारे लिए सदका जारिया बना दे। आइए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु, ए लोगो, ईमान वालो। या अय्युहन्नासु, ए लोगो, कुलू खाओ, मिम्मा उसमें से, फिल अर्दी जो अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए ज़मीन में उगाया, हलालन हलाल, तय्यबन और पाकीज़ा, वला और ना तत्ताबिउ पैरवी करो, खुतुवात शैतान, शैतान के नक्शे कदम की। इन्नहु बेशक लकुम तुम्हारा, अदुव्वुन दुश्मन है वो, मुबीनुन खुला। अब यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को मुखातब करते हुए ये आयत नाज़िल फरमाई कि ईमान वालों, अल्लाह तबारक व तआला ने जो तुम्हारे लिए हलाल चीज़ें पैदा की हैं उनको हराम अपने ऊपर ना ठहराओ। ये आयत उन अशख़ास के बारे में नाज़िल हुई जिन्होंने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहस की और अल्लाह तबारक व तआला की हलाल फरमाई हुई चीज़ों को हराम करार दिया और अल्लाह तबारक व तआला की रज़ाकियत की बगावत की। अल्लाह तबारक व तआला उनको मुतला करते हुए फरमा रहे हैं कि हलाल चीज़ों को खाओ जो अल्लाह ने पाकीज़ा बनाई और शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो, क्योंकि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है और शैतान ये चाहता है कि वो तुम्हें बगावत की तरफ ले जाए। मुस्लिम शरीफ की हदीस में है कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, जो माल मैंने अपने बंदों को अता फरमाया है वो उनके लिए हलाल है और उसी में है कि मैंने अपने बंदों को बातल से बेतल्लक पैदा किया है। फिर इनके पास शयातीन आए और इन्होंने दीन से बहकाया और जो मैंने इनके लिए हलाल किया था इसको हराम ठहरा दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस हराम चीज़ से हमें मना करते हुए फरमा दिया कि शैतान के नक्शे कदम पर नहीं चलना, क्योंकि ये तुम्हारा खुला दुश्मन है। आगे अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, इन्नमा बेशक, यामुरुकुम वो हुक्म देता है तुमको, कौन? शैतान। यानी बेशक शैतान तुमको हुक्म देता है बिस्सूई बुराई का, वल्फहशाई और बेहयाई का, वअन और ये भी हुक्म देता है तकूलू कि तुम वो तमाम बातें कहो अल्लाही अल्लाह के लिए, माँ जो ला नहीं तालमूना तुम जानते। यानी अल्लाह तबारक व तआला के बारे में वो तमाम बातें कहो जो तुम नहीं जानते। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें आगाह करते हुए कहा कि ये शैतान का नक्श कदम है, लिहाजा इसके ऊपर ना चलो। आगे अल्लाह तबारक व तआला फिर फरमाते हैं, वाइज़ा और जब कीला कहा जाता है लहम उनसे, मुत्तबिऊ की पैरवी करो, माँ जो अनज़ला नाज़ल करता है, अल्लाहु अल्लाह, कालू तो वो कहते हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला उन काफरों या मुशरिकों या मुनाफिकों को मुखातब करते हुए हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत करते हुए फरमा रहे हैं, क्या ईमान वालो, अल्लाह तबारक व तआला जब कहता है कि उसकी पैरवी ना करो जो अल्लाह ने नाज़ल नहीं किया, तो वो जो काफर हैं या मुनाफिक हैं वो कहते हैं बल के नत्ताबिउ हम तो पैरवी करेंगे, माँ उस चीज़ की या उस कलाम की, अल्फ़ैना के पाया हमने, अलैहि जिस पर, आबा अपने माँ बाप को। यानी वो हक़ को सामने देखते हुए भी आंखें बंद कर लेते हैं और उनसे जब कहा जाता है कि अल्लाह के अहकाम के ऊपर नज़र षानी करो और अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को मानो, तो वो कहते हैं कि हम तो उस बात को मानेंगे जिस पर हमने अपने माँ बाप को पाया। आवलाउ अब अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, क्या भला काना हों आबाओ हों उनके माँ बाप, ला याकिलूना कि वो ना अक्ल रखते हों, शैयन ज़रा बराबर भी, वलाओ ना यहतदूना वो हदायत याफ्ता हों। यानी उसके बावजूद कि उन्हें इस बात का इल्म भी हो कि उनके माँ बाप अक्ल नहीं रखते और ज़रा बराबर भी उनके पास अक्ल नहीं है और वो हदायत याफ्ता नहीं, तो क्या फिर भी वो उनकी पैरवी करेंगे? तो अल्लाह तबारक व तआला उनकी मिसाल देते हुए कह रहे हैं, व मासलू उन मिसाल अल्लज़ीना उन लोगों की, काफरू जिन्होंने कुफ्र किया, कमासली ऐसे शख्स की मिसाल जैसी है, अल्लज़ी जिसने, यानी को पुकारा हो या चिल्लाया हो उस तरफ, बिमा उन की तरफ, ला यसमाऊ के जो ना सुनते हों, इल्ला मगर दुआन पुकारा जाना,
व निदान, और कोई भी चीखो पुकार यानी सदा ना सुन सकते हो। यानी इन लोगों का पुकारे जाना, काफरों का पुकारे जाना ऐसे लोगों को इस तरह है जैसे कि वो अंधेरों में चीखें मारते फिरे और उन्हें रोशनी कोई दिखाई ना दे, और वो जंगलों में, बियाबानों में आवाज़ों को तकरार करते हुए चीखो पुकार कर रहे हों, और सिवाय उनकी पुकार के लौटने के उनके पास कुछ भी लौट कर ना आए। तो अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं सुमुम, बहरे हैं, बुकमुन, गूंगे हैं, उमजुम, अंधे हैं, फ़हुम, गोया के ला याकिलून, वो अकल नहीं रखते। यानी इन लोगों की हालत ऐसी है कि ये गूंगे, बहरे और अंधे हैं, गोया इनको कुछ भी अकल नहीं है। तो अब हमें इन तमाम बातों से किस बात पर मना किया गया कि शैतान की पैरवी नहीं करनी। किस किस चीज़ में? एक तो हलाल रिस्क खाना है और शैतान का नक्शे कदम पर नहीं चलना। और इसके बारे में हदीस शरीफ भी आई है। एक हदीस है कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने ये आयत सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने तिलावत की तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खड़े होकर अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, दुआ फरमाइए कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे मुस्तजाबुद दावत कर दे। तो इस पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अपनी खुराक को पाक करो, मुस्तजाबुद दावत हो जाओगे। और इसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे कसम है उस दस्ते कुदरत की कि जिसमें हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जान है, आदमी उस वक्त तक मुस्तजाब दावत नहीं होता जब तक उसके पेट में एक भी हराम का लुक़मा होता है। यानी आदमी की 40 रोज़ तक दुआ कबूल नहीं होती जब किसी आदमी के पेट में एक हराम का लुक़मा होता है। तो यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें यहाँ से लेके यहाँ तक ये सारी बात वाज़िया बता दी कि शैतान के नक्शे कदम के ऊपर आपने नहीं चलना, वो तुम्हें उस तरफ लेके जाएगा जो अल्लाह के अहकाम के ख़िलाफ़ है, और दीन की समझ को इख्तियार करना है, और उन लोगों जैसा नहीं हो जाना कि जो गूंगे, बहरे और अंधे हैं। आगे अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगों, आमनो, ईमान वालों, कुलू खाओ, मिन तय्यिबाति, पाकीज़ा चीज़ों में से, मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुमको रिस्क दिया, वशकुरू, और शुक्र अदा करो, लिल्लाही, अल्लाह का, इन अगर तुम हो, इय्याहु, सिर्फ उसी की, ताबुदू, इबादत करते। किसकी? अल्लाह तबारक व तआला की। यानी ईमान वालों को अल्लाह तबारक व तआला इस आयत के मुताबिक नसीहत करते हुए फरमा रहा है, क्या ईमान वालों, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी दुआएं कबूल हों और तुम मुस्तजाबुद दावत हो जाओ, तो अपने पेटों में हलाल को डालो, और हलाल के ऊपर शुक्र करना वाजिब है। इससे बात साबित हो जाती है कि शुक्र करना हमारे ऊपर वाजिब है। यानी हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जो भी अता फरमाया उसके ऊपर हमें उसकी तारीफ़ बयान करनी चाहिए, उसका शुक्र अदा करना चाहिए, और सिर्फ उसी की इबादत करनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला आगे फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, इन्नमा हर्रमा, बेशक हमने हराम किया, लेकिन तुम्हारे ऊपर मैता, मुर्दार, वद्दमा, और खून, वलहमा, और गोश्त, खिंजीरी, खिंजीर का, वमा, और जो उहिल्ला, नहीं हलाल किया, बिही, इस पर, लगैरिल्लाह, जिस पर गैरुल्लाह का नाम लिया गया हो। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने वो तमाम गोश्त हमारे ऊपर हराम करार दे दिए गए जिन पर गैरुल्लाह का नाम लिया गया हो या गैरुल्लाह को पुकारा गया हो। और इसमें पे अल्लाह तबारक व तआला ने हमें किन चीज़ों के बारे में बताया कि वो हराम है, तो इसके बारे में ये आया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, जो जानवर बगैर जिन किए मारे गए हों या इनको शरा के तरीक़ा के ख़िलाफ़ मारा गया हो, मसलन गला घोंट कर या लाठी या पत्थर या ढीले वगैरह से या गोली मारकर हलाक किया गया हो, या वो किसी बुलंदी से गिरकर मारे गए हों, या किसी जानवर ने इनको सींग मारे हों, तो ये तमाम काम ऐसे हैं कि जो हलाल नहीं, और इसके ज़रिए से जो मौत होगी वो मुर्दार में दाखिल होगी। इसलिए ऐसे जानवर का गोश्त आप नहीं खा सकते। हाँ, इनके बालों और इनकी खाल को पकाकर यानी चमड़े को पकाकर उसको इस्तेमाल में लाना जायज़ है, जबकि खिंजीर को निजसुल ऐन करार दे दिया गया। खिंजीर का ना आप गोश्त इस्तेमाल कर सकते हैं, ना चर्बी, ना बाल, ना खाल, ना ही उसका गोश्त। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर वाज़ेह ये भी बता दिया कि सिवाय उस शख्स के फामनित तोक़ा कि जो नाफरमान ना हो, गैरा ना हो, बागिन हद से गुजरने वाला, वला आदिन, और ना सरकश, यानी ऐसा शख्स हो जो किसी कैद में हो और सरकशी में ना खा रहा हो,
یعنی ایسی قید میں ہو کہ اس کو کوئی چیز دستیاب نہ ہو، اگر وہ کچھ بھی نہ کھائے گا تو پھر اس کی موت واقع ہونے کا ڈر ہو، تو ایسے شخص کے لیے ہے کہ وہ حد سے بڑھنے والا نہیں اور نہ ہی سرکش ہے، تو وہ اتنی مقدار میں کھا لے جس سے اس کی موت واقع نہ ہو۔ فلا پس نہیں اسما گناہ علیہ اس پر، تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ ان اللہ بے شک اللہ غفور مہربان رحیم رحم کرنے والا ہے۔ انا بے شک الذین وہ لوگ یکتمون وہ جو چھپاتے ہیں ما جو انزل نازل کیا اللہ اللہ نے من الکتاب کتاب و یشترون اور وہ بیچ دیتے ہیں بھی اس کے بدلے ثمنا قلیلا تھوڑا سا دنیا کا مال، اولئک یہی لوگ ہیں ما یاکلون اولئک یہی ہیں ما جو یاکلون وہ کھاتے ہیں فی بطونہم ان کے پیٹوں میں الا مگر نارا آگ، ولا اور نہ یکلمہم اللہ کلام کرے گا وہ ان سے اللہ یوم القیامت قیامت کے دن، ولا اور نہ یزکیہم پاک کیا جائے گا ان لوگوں کو، والہم اور ان کے لیے عذاب عذاب علیم دردناک ہے۔ اب یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہود کے ان علماء کرام کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جن لوگوں کو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اصلیت کے بارے میں معلوم تھا اور وہ نبی آخر زمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مابعوث ہونے کے بارے میں جانتے تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دوسری قوم کی طرف مابعوث کیے گئے ہیں، تو انہیں یہ اندیشہ ہوا کہ لوگ توریت و انجیل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف دیکھ کر آپ کی فرما برداری کی طرف جھک پڑیں گے اور ان کے نذرانے اور ہدیے اور تحفے تحائف سب بند ہو جائیں گے اور حکومت جاتی رہے گی۔ اس خیال سے انہیں حسد پیدا ہوا اور انہوں نے توریت اور انجیل میں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت و صفت اور ان کے وقت کی نبوت کا بیان تھا چھپا لیا۔ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے چھپا کر چند دنیا کے پیسوں کی قیمت کو معبود جانا، تو ان کا ایسے ہی ہے یہ قیمت لینا جیسے کہ ان کے پیٹ میں آگ بھر دی گئی ہو اور وہ آگ کو کھا رہے ہوں۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نہ تو ان سے کلام کرے گا اور نہ ہی انہیں پاک کرے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں نشترو کہ جنہوں نے خرید لی وہ دلالت گمراہی بالہدی ہدایت کے بدلے، والعذاب اور عذاب بالمغفرت مغفرت کے بدلے، یعنی یہ ایسے لوگ ہیں، ایسے گمراہ لوگ ہیں، ایسے پاگل لوگ ہیں، کم عقل لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہدایت کو گمراہی کے اوپر ترجیح دی اور مغفرت کو جو ہے عذاب کے اوپر خرید لیا۔ فما اصبرہم تو کہاں تک صبر کریں گے یہ لوگ، علی النار آگ پر، یعنی یہ کتنا صبر کر سکتے ہیں۔ اب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے پوچھے گا، ذالکہ یہ بیانہ اس لیے ہوا ان کے ساتھ، اللہ نے نازل کیا کتاب کو بالحق کی ٹھیک وَإِنَّ اور بے شک الذین جن لوگوں نے نختلف و اختلاف کیا فی الکتاب کتاب کے اندر لفی شقاق تو وہ دور کی ضد میں بعیداً گمراہی میں گرفتار ہیں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو ان کے اوپر عذاب آیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے ان کے اوپر کتاب نازل فرمائی جو بالکل ٹھیک حق ان کے سامنے بیان کرتی رہی، مگر یہ آپسی ضد اور سرکشی میں بھٹکتے رہے اور دور کی گمراہی میں مبتلا ہوئے۔ تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس آگ میں ڈالے گا اور پھر ان کی اس ضد اور ہٹ دھرمی کا جواب انہیں خود ہی مل جائے گا کہ یہ کس گمراہی میں تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس رکوع کے اندر ہمیں کیا نازل فرمایا، آئیے اس کا مختصر سا جائزہ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو حلال چیزوں کو کھاؤ، وہ تمام حلال چیزیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری طرف نازل فرمائی، اور شیطان کی نقش قدم کی طرف مت جاؤ کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ شیطان کیوں انسان کا کھلا دشمن ہے؟ اس لیے کہ وہ انسان کو بہکانے میں مزہ تسلیم کرتا ہے اور اپنا بدلہ لیتا ہے انسان سے، کیونکہ انسان کی وجہ سے شیطان کو مردود قرار دے دیا گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تمہیں اکساتا ہے برے کاموں کی طرف، بے حیائی کی طرف، اور وہ تم سے وہ باتیں کرواتا ہے جو تم اللہ کے بارے میں نہیں جانتے۔ اور جب تم سے کہا جائے کہ اللہ کی پیروی کرو تو تم لوگ یعنی کافروں اور مشرکوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ، اے مشرکو جب تم سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کی پیروی کرو تو تم کہتے ہو کہ ہم تو اس کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے آباء و اجداد کو پایا،
تو کیا بھلا تمہارے ماں باپ اگر بے عقل بھی ہوں تب بھی تم انہی کی پیروی کرو گے؟ تو پھر تو تم کبھی بھی ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو آگاہ کرتے ہوئے مثال دی کہ ان گمراہوں کی مثال ایسی ہے کہ جیسے وہ اندھیروں میں روشنیاں تلاش کر رہے ہوں یا ویرانوں میں چیخ و پکار کرتے پھر رہے ہوں کہ ان کی صدا لوٹ کر ان کے پاس آئے، یا ان کی مثال ایسی ہے کہ جیسے سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے وہ بات تو کرتی ہیں، وہ آپ کے کلام کو سنتے تو ہیں مگر وہ کلام ان کے دلوں پر اثر نہیں کرتا، کیونکہ وہ اس کلام کی باریکی کو سمجھ نہیں پاتے اور اس بات کی کوئی سمجھ ان تک نہیں آتی۔ اور یہ ایسے ہیں کہ جیسے جانور ہوں، جیسے جانوروں کو ان کے مالک کا پکارا جانا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن مالک کیا کہہ رہا ہے یہ آواز ان کی سمجھ میں نہیں آتی۔ تو ان کی مثال بھی ایسی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جیسے گونگے بہرے اور اندھے ہوں کہ انہیں کوئی عقل نہیں آتی کہ ان کے سامنے کیا پکارا جا رہا ہے، اور یہ ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے پیٹوں میں آگ بھری ہوئی ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حلال چیزوں میں سے کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ اور یہاں پر حدیث مبارکہ بھی میں نے آپ کو سنائی کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس وقت تک آدمی کی دعا قبول نہیں ہوتی جب تک وہ حلال نہیں کھاتا، یعنی ایک آدمی جب حرام کا لقمہ اپنے پیٹ میں داخل کرتا ہے تو 40 روز تک اس کی دعا مستجاب نہیں ہوتی۔ تو اس سے ہمیں پرہیز کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پر ایک اور مسئلہ بیان ہوا کہ شکر واجب ہے، ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا ہی اس کی عبادت ہے اور اسی کی بندگی ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خنزیر کے گوشت کے بارے میں کہا کہ خنزیر کا گوشت تمہارے لیے حرام قرار دے دیا گیا، اور ساتھ میں ان تمام جانوروں کا گوشت بھی حرام قرار دے دیا گیا کہ جو گلے گھونٹ کر مارے گئے ہوں، بلندی سے گر کر مارے ہوں، یا کسی وحشی جانور کے ذبح کرنے سے مارے گئے ہوں، یا سینگ مارنے سے مارے گئے ہوں، یا کسی ایسے طریقہ کار سے جو شرع کے خلاف ہو، تو یہ تمام غیر اللہ میں داخل ہوں گے اور حرام میں داخل ہوں گے، اور ان کا کھانا حرام ہے۔ البتہ ان کے چمڑے وغیرہ سے جو ہے آپ استفادہ کر سکتے ہیں، لیکن خنزیر کے بارے میں آیا کہ یہ نجس العین ہے اور اس کے بال، کھال، چمڑا وغیرہ بھی کسی صورت آپ استعمال میں نہیں لا سکتے۔ ہاں البتہ اگر کوئی قید میں ہو یا کسی ایسی مرض میں مبتلا ہو کہ اگر وہ اس کے کھانے سے اس کی جان بچتی ہو تو اتنا مقدار میں کھا لینا کہ اس کی جان بچ سکے، وہ جائز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اللہ نے نازل کیا ہے اس کا شکر ادا کرو اور اس کے بدلے میں حقیر قیمت دنیا کی نہ لو، اور اگر تم ایسا کرو گے تو تمہارے پیٹوں میں ایسے ہی ہے جیسے کہ تم نے آگ داخل کی، اور اس آگ داخل کرنے پر اللہ تم پر کبھی بھی کلام نہیں کرے گا اور نہ ہی قیامت کے دن تمہیں پاک اور ستھرا کرے گا، بلکہ تمہیں عذاب عظیم کی طرف لوٹا دے گا۔ اور یہ وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی کو خریدا اور مغفرت کے بدلے عذاب کو گلے میں ڈال لیا۔ بس اب تک یہ صبر کریں گے؟ یہ اس لیے ان کے ساتھ ہوا کہ انہوں نے اللہ کے حق کو جھٹلایا اور آپس کی ضد اور اختلاف میں پڑے رہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دور کی گمراہیوں میں ڈال دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں علم دین سیکھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔